बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इरताज लाइफ लाइन में खुश आमदीद। मैं हूं नदीम जहांगीर और मेरे साथ को होस्ट हैं सैयद आमिर हुसैन शाह। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है टंडो आदम और उसमें मौजूद सेहत की सहूलियात और इस कोविड-19 की वबा में किस तरह से लोग इसको फेस कर रहे हैं। इस मौजू को पे डिस्कस करने के लिए हमने दावत दी है आसिफ अली को, जो कि ख़ुद भी एक लॉ के स्टूडेंट हैं और सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन यूथ ऑफ सिंध को भी रन कर रहे हैं। और अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए मैं जानना चाहूँगा टंडो आदम के हवाले से सैयद आमिर हुसैन शाह से कि क्या आपने स्टैटिस्टिक्स के हवाले से या मालूमात कलेक्ट की हैं। जी सैयद आमिर। देखें, पहले तो मैं टंडो आदम का थोड़ा सा बता देता हूँ आपको कि टंडो आदम सिंध में कहाँ है। और टंडो आदम पाकिस्तान के सूबे सिंध का एक शहर है जो ज़िला सांगड़ में वाक़या है। इस शहर की बुनियाद 18वीं सदी में मीर आदम खान ने रखी थी। इसका कुल रकबा 16 स्क्वायर किलोमीटर और आबादी 4.5 लाख से ज़्यादा है। सेहत के हवाले से इस शहर में तालका अस्पताल के अलावा 7 प्राइवेट अस्पताल क्लिनिक भी मौजूद हैं, जिनमें सलमान रोशन अस्पताल, शहजाद अस्पताल, नदीम अस्पताल और मर्ग जनरल अस्पताल मशहूर हैं। इसके अलावा टंडो आदम में BHU 6 हैं, 2 डिस्पेंसरी मौजूद हैं। कोविड-19 की सूरत हाल में अभी तक ज़िला सांगड़ में, जिसमें टंडो आदम भी शामिल है, 370 केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं, एक्टिव हैं अभी इसमें। जी चलें, बहुत बहुत शुक्रिया आमिर। तो इस सूरत हाल में मैं आसिफ अली के पास जाना चाहूँगा और पूछना चाहूँगा कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल टंडो आदम में क्या है सेहत के हवाले से। ये बिल्कुल हेल्थ इन टंडो आदम आप ऐसा समझ लें कि नॉट गुड नॉट बैड, ठीक है, ये एवरेज है। और हम बात करते हैं कोविड-19 की, मतलब कि ये जो अभी सूरत हाल चली है इस वबा की, तो जैसे पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर जो ममालिक हैं और स्पेशली सिंध, तो वही सूरत हाल टंडो आदम की भी है। और इसके साथ साथ लोगों को मतलब कि अभी तक जो है ना अवेयरनेस की ज़रूरत है। सही। तो इसमें अवेयरनेस के हवाले से क्या वहाँ पर इतनी अवेयरनेस नहीं है कोविड-19 की, लोगों में क्या एहतियात नहीं कर रहे हैं? जी बिल्कुल सर, लोगों को तो पता है, लेकिन अभी भी जो है ना उनको मतलब कि वो अपनी कहते हैं ना कि अभी तक उनको मतलब कि सही तरीके से अवेयरनेस नहीं है, वो उनके अंदर डर नहीं है अपनी मतलब कि जान का जो ना वो नुकसान कर रहे हैं और प्रिकॉशन फॉलो नहीं करते हैं। और अभी तक भी आप देख लें, आज जो है ना सैटरडे संडे है, हालांकि लॉकडाउन है, लेकिन वो जो पहले लॉकडाउन था और इस लॉकडाउन में काफ़ी जो है ना फ़र्क है। पहले लॉकडाउन अच्छा था और काफ़ी प्रिकॉशन भी फॉलो होते थे, लेकिन अब जो है ना लोग यहाँ पे मास्क वगैरह नहीं पहनते हैं, कोई मतलब कि वो अच्छा रुझान नहीं है। ठीक। तो हुकूमती तरफ से इस तरह की कोई सख्ती नहीं है जैसे दूसरी दीगर जो शुरुआती द्वार दिनों में थी कि कोविड-19 में बहुत सख्ती की जा रही थी, क्या टंडो आदम में ऐसी कोई सख्ती नहीं है? सर बिल्कुल, हुकूमत को चाहिए कि इसको ज़्यादा जो है ना बेहतर बनाया जाए और उसके साथ साथ जो हमारे यहाँ तालका हॉस्पिटल की बात की जाए कोविड-19 से हट के, तो लास्ट जो है ना वीक जो है ना वहाँ पे एक DC हो गया, SDM हो गया और हमारे जो AC साहब हैं, उन्होंने छापा लगाया था। आप यकीन करेंगे 52 डॉक्टर्स जो है ना वहाँ पे होते हैं, तो वहाँ पे सिर्फ जो है ना प्रेजेंट सिर्फ 2 डॉक्टर्स थे। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सेहत का मतलब कि कितना रुझान है टंडो आदम में। सही। ये तो बड़ी तशवीशनाक बात है आपने जैसे कहा, क्योंकि अगर कोई हुकूमती सहूलियात मुहैया की गई हैं, किसी स्टाफ को ज़िम्मेदारी दी गई है, तो उनको मौजूद रहना चाहिए उस हवाले से। तो ये एक सवाल मैं पूछना चाहूँगा सर आपसे। जी। एक बात मैं और भी आपको यहाँ पे ऐड करता जाऊँ कि 6 जुलाई को यहाँ पे हमारे मतलब के रेवेन्यू की बिल्डिंग जो है ना उसका इफ्तिताह हुआ है। आप उसमें देखें काफ़ी जो है ना पैसे जो है ना खर्च किए हुए हैं। इतना अगर पैसा हम अगर हेल्थ और एजुकेशन पे लगा दें, तो मतलब ऐसा समझे कि उसको ना फुल संगे मरमर लगा दिया है, टाइल्स लगा दिए हैं, ये AC मतलब के फुल जो है ना उसको बेहतरीन तरीके से बना दिया है। और तालका हॉस्पिटल के वहाँ आप जाएं, अगर आपको मतलब कि कोई चेकअप करवाना है, ठीक है, में आंखों का बेहतरी की चेकअप करवाना है, गुंजाइश है इसमें, इस हवाले से।
हाँ, अगर आप वहाँ आंखों का चेकअप करवाते तो लाइट डॉक्टर कहेगा कि हमारे पास जो है ना लाइट नहीं है, मतलब कि जी, वहाँ पे इवन एक जनरेटर नहीं है। और अगर आप सीरियस कंडीशन में तो आपको कहेंगे आप हैदराबाद चले जाओ। मतलब कि यहाँ पे इतनी अच्छी खासी जो है ना सहूलतें नहीं है। मतलब कि हैदराबाद में जहाँ तक बंदा मतलब को कोई सीरियस कंडीशन के अंदर है, मतलब कि 1 से 1.5 घंटे का सफर टंडो आदम से हैदराबाद है। अगर अच्छा, बंदा यहाँ से निकलता है तो वो खैबर तक मर जाता है। सही सही। ट्रैवलिंग जो है वो ज़ाहिर बात है कि एक पेशेंट को तकलीफ के अमल से अगर आप गुजारती। ऐसी सहूलतें टंडो आदम में भी दे दो तो बंदा हैदराबाद क्यों जाए। सही सही। तो यहाँ पर जैसे कि सईद आमिर ने बताया था 6 BHUs हैं और कुछ हॉस्पिटल्स भी हैं, जनरल हॉस्पिटल्स भी हैं, तो क्या उनमें ऐसी सहूलियात नहीं है जो प्राइवेट हैं? सर मैं आपको एक दुख की बात बताऊं, वो हॉस्पिटल इनकी हैं जो मतलब के गवर्नमेंट डॉक्टर्स हैं ना, उनकी प्राइवेट क्लिनिक्स है। हम्म। तो ये जो 50 के 50 जो गुम थे ना, तो वो वहीं होते हैं। अच्छा अच्छा, सही। ये तो बड़ी आई मीन। मतलब कि वहाँ से भी इनका जो है ना सैलरी आती है, वहाँ से भी खुद की प्राइवेट क्लिनिक्स है। वहाँ पे ये ज़्यादा टाइम दे सकते हैं, लेकिन इवन अपने जो है ना उन्होंने जो कसम उठाया होता है डॉक्टर्स ने, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जो है ना सर्व करना है, वहाँ पे तो सर्व नहीं करते ये। आपको अपनी प्राइवेट क्लिनिक्स पे ये 24 आवर्स अवेलेबल मिलेंगे। हाँ, ये बड़ा एक अलमिया है बाकी हमारे सहूलतें, निज़ाम का, बिल्कुल नेशनल हेल्थ सहूलतें सिस्टम का, वहाँ कि पे जिसके अंदर। प्राइवेट हॉस्पिटल के अंदर जो है ना जी, काफ़ी अच्छी सहूलतें हैं, क्योंकि वहाँ पे फीस भी काफ़ी अच्छी खासी फीस लेते हैं वहाँ पे। सही सही। ये फ़ीस का इशू हो जाता है जब प्राइवेट की बात करते हैं, जो कि एक आम आदमी के लिए देना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बहुत हेवी चार्जेस होते हैं सर्विसेज की प्राइवेट के हवाले से। अच्छा, मैं ये जानना चाहूँगा कोविड-19 के हवाले से कि किन-किन सरकारी इदारों में या प्राइवेट में वहाँ टंडवा आदम में कोविड-19 टेस्ट की फैसिलिटी मौजूद है वहाँ पर? जी बिल्कुल सर, टंडवादम के अंदर जो है ना तालका हॉस्पिटल में तो मेरे ख्याल से इसकी जो है ना फैसिलिटी नहीं है। बाकी टंडवादम के अंदर जो है ना मुख्तलिफ लेबॉर्टरीज हैं। और 2 दिन पहले हाजी सुलेमान रोशन जो शौकीन साहब हैं, उनकी भी जो है ना एक मोहम्मदी चौक के अंदर अच्छी खासी लेबॉर्टरी का इफ्तिताह हुआ है। उसके साथ साथ 2-4 महीने पहले भी एक बनी थी लम्स लेबॉर्टरी, वो भी मतलब इस चीज़ का जो है ना टेस्ट करती है कोविड-19 का। इसके अलावा आप सांगड़ चले जाएँ, वहाँ पे भी होता है। बाकी मज़ीद लोग जो है ना हैदराबाद कराची जाते हैं टेस्ट करवाने। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के अंदर ये फैसिलिटी तो होगी मेरे ख़्याल में। सर सांगड़ जाना पड़ेगा आपको, सांगड़ टंडवा अच्छा, आदम के अंदर नहीं। तो मीन्स के एक आम आदमी को मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि जो व्यूअर्स मुझे टंडो आदम से देख रहे हैं उनको पता चले कि कोविड टेस्ट अगर कोई भी ऐसी सिम्टम्स में पाई गई हैं और वो चाहते हैं कि कोविड टेस्ट करवाएं, तो उनको टंडो आदम में कहाँ से करवाना पड़ेगा, ये मैं क्लैरिटी चाह रहा था आपसे। सर मुख्तलिफ जो प्राइवेट लेबॉर्टरीज हैं वहाँ से करवा सकते हैं, सांगड़ जा सही। सकते हैं, वहाँ से करवा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो 4 से 5 केस जो स्टार्टिंग वाले जो पाए गए हैं, मतलब कि वो छुपे हुए थे अपने घर के अंदर ना, सही वो अपना टेस्ट नहीं करवाते थे, तो सही। बाहर से आए थे। माफ़ कीजिएगा, अ, तबलीग वगैरह हो गई, यहाँ से आए थे, मतलब छुपे हुए थे। उनके अंदर डर था कि हम अगर टेस्ट करवाते हैं हमारा पॉजिटिव आ गया, तो मतलब कि उनको खौफ था कि पता नहीं क्या से क्या हो जाएगा। सही। यानी उनमें जो है वो खौफ की एक बात है जिसकी वजह से जो है सिचुएशन जो है कोविड बिल्कुल 19 की, उनको क्लैरिटी नहीं है, तकरीबन अवेयरनेस कम है। 2 से 2.5 महीने ना वो अपने घर के अंदर ही छुपे हुए थे। अच्छा, सही। अच्छा, क्या आमिर कोई सवाल है आप पूछना चाहें टंडवादन को? आसिफ साहब से मेरा ये सवाल है कि मुझे थोड़ा सा बताएं कि जो पब्लिक है उसको किस तरह वहाँ पे अवेयर किया जा सकता है कोविड के हवाले से। जी बिल्कुल सर, पब्लिक के अंदर जो है ना आप ऐसा समझे कि हम अवेयरनेस इस तरह से फैला सकते हैं कि हमारे यहाँ केबल काफ़ी जो है ना ज़्यादा यूज़ होती है। मतलब कि एक तो यूज़ होती है, उससे भी ज़्यादा हमारे यहाँ यूज़ होती है। जैसे कि हमारे यहाँ सिंधी ड्रामे देखे जाते हैं और इंडिया के ड्रामे देखे जाते हैं। अभी जो पाकिस्तान के जो है ना वो भी ड्रामे काफ़ी हद तक देखे जाते हैं। हम केबल के थ्रू वहाँ पे अवेयरनेस दे सकते हैं। और हमारे यहाँ टंडो आदम के अंदर FM 91, ठीक है, जो दूसरा उसको कहते हैं कि म्यूजिक हाईवे, ठीक है, FM 91 के थ्रू आप जो मतलब कि जो गांव गांव हैं, जो रूरल एरियाज हैं, आप वहाँ पे बेहतरीन तरीके से जो है ना बेहतरीन तरीके से आप अवेयरनेस दे सकते हैं। और काफ़ी जो है ना स्टार्टिंग के अंदर काफ़ी FM 91 के थ्रू जो है ना अवेयरनेस फैलाई गई थी। इसके वहाँ क्यों इसके FM साथ 91 सुनने में ज़्यादा दिलचस्पी रखती है? जी बिल्कुल, आप ऐसा देखें
کہ ٹنڈو آدم اربن ایریاز میں تو نہیں ہے، باقی جو رورلس ایریاز ہیں وہاں پہ ایسا ہے کہ لوگوں کے پاس کیبل نہیں ہوتی، ان کے پاس بڑے بڑے جو نا وہ کیا کہتے ہیں ڈش وغیرہ ہوتے ہیں جو سگنل اور چینل وغیرہ کیچ کرتے ہیں انڈیا کے، صحیح تو وہاں پہ لوگ جو نا FM زیادہ سنتے ہیں، ان کے پاس چھوٹے چائنا والے موبائل ہوتے ہیں، صبح سے شام تک ان کے پاس FM ہی چلتا رہتا ہے۔ صحیح، تو مینس کہ اگر کوئی اویئرنیس کیمپین ہو تو حکومتی ادارے جو ہیں FM کے اوپر فوکس کریں، اور کوئی اس بھی کے ساتھ تاکہ ٹنڈو آدم میں جو مختلف آرگنائزیشن ہیں جیسے یوتھ آف سندھ ہیں یا اس کے علاوہ ارتاج فاؤنڈیشن ہے، وہ بھی جو ہے نا مل کے نا کولیبریشن کے ساتھ مختلف جو چوک ہو گئے جیسے محمدی چوک ہے یا شہنواز چوک ہے، چھوٹا سا اسٹال لگا کے کوئی اسپیکر کے تھرو یا کسی مطلب کہ پمپلیٹ یا ایسا سمجھیں کہ پوسٹر وغیرہ بنا کے ان کو بتا سکتا ہے، ایک سندھی میں بتا دے ایک اردو میں بتا دے، اس طریقے صحیح سے بھی ہم نا اویئرنیس بنا سکتے ہیں۔ صحیح صحیح۔ کافی اچھا یہ طریقے ہیں، بس کرنے جی والا ہو۔ جی جی جی، تو یہ میں سوال کرنا چاہوں گا کہ جیسے آپ بھی انوالو رہے ہیں اس کووڈ-19 میں سوشل ایکٹیویٹیز میں اور راشن ڈسٹریبیوشن وغیرہ میں یوتھ آف سندھ کے حوالے سے، تو آپ یہ کیا آپ کے اس ایکٹیویٹیز کے علاوہ جو کچھ اور دوسرے بھی ادارے ہیں سوشل ویلفیئر کا کام کرنے کے لیے وہاں پر موجود؟ جی بالکل، یوتھ آف سندھ کے علاوہ ارتاج فاؤنڈیشن بھی اپنا جو ہے نا اچھا خاصا رول ادا کر رہی ہے، اس کے علاوہ IDF انڈس ڈیولپمنٹ فارم 2 سے 3 چھوٹی اور ہیں جیسے کہ لطیف یوز فارم ہو گیا، اس کے علاوہ JKP کے بھی 2 سے 3 مطلب کہ ایکٹیویٹی ہوئی ہیں، لیکن وہ فی الحال ابھی نیا چیپٹر بنا ہے تو وہ ابھی شانت ہے۔ باقی ہم نے 3 جو ہے نا اویئرنیس کیمپین کی ہیں، اس کے علاوہ ہم نے 6 جو ہے نا راشن ڈرائیو کی ہیں، اس کے ساتھ ہم نے 4 اپنی طرف سے کی ہیں اور 2 جو ہے نا ارتاج فاؤنڈیشن کولیبریشن کے ساتھ کی ہیں۔ زبردست، بالکل۔ تو اب یہ ایک سوال بس میرا یہ ہے آپ سے کہ جو یہاں پر کچھ ادارے ہیں BHU کے حوالے سے، یعنی بیسک ہیلتھ یونٹ کے حوالے سے، کہ ٹنڈو آدم میں بیسک ہیلتھ یونٹ کی کیا سچویشن ہے وہاں پر؟ کوئی عام کوئی مریض ہے جیسے دوسری امراض میں ہوتا ہے، کوئی دل کا پیشنٹ ہوتا ہے یا کوئی ڈائبٹیز شوگر کا ہوتا ہے، تو وہ ایسی صورتحال میں جو اس وقت کووڈ-19 ہے، ایسی سچویشن میں کہاں جاتا ہوگا؟ کس طرح سے وہ علاج کرواتا ہوگا؟ کہاں جاتا ہوگا؟ سر جو مطلب کہ شہر کے اندر رہتے ہیں تو ان کو سوشل میڈیا کا تو پتہ ہے، ٹھیک جی ہے، جی، تو وہ انٹرنیٹ کے تھرو اپنے ڈاکٹر کے ساتھ جو ہے نا ٹچ میں ہوتے ہیں۔ یا باقی ٹیلی جو کلینکس مطلب کہ والے؟ بالکل واٹس ایپ کے تھرو یا اس کے علاوہ آپ اس سے سمجھ لیں کہ کیا کہتے ہیں آئیمو کے تھرو وہ مطلب کہ پورا چیک اپ کر لیتے ہیں، اس کو بتاتے ہیں کہ ہمیں یہ جو ہے نا سمپٹمس آ رہے ہیں، ہمیں یہ چیزیں، تو ان کا جو ڈاکٹر ہوتا ہے وہ ان کو دوائیاں بتا دیتا ہے۔ باقی آپ رورل ایریا میں جائیں تو وہ تو وہی بات ہے کہ وہ تعلقہ ہاسپٹل میں آتے ہیں، ان کو اتنی مطلب کہ اویئر نہیں ہے کہ یہ چیزیں مطلب کیا ہیں، ہمیں کیا فیل ہو رہا ہے۔ اگر ڈاکٹر اس کو اچھی طریقے سے پتا ہے تو وہ آگے کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں تو ڈاکٹر ہی نہیں ہے، میں نے آپ کو پہلے بتایا۔ ہاں، ڈاکٹرز کی آئی تھنک کمی ہے، آپ کہہ رہے ہیں جیسے کہ اچھا مجھے اس چیز پہ تھوڑا سا بتائیے گا کہ آپ نے جیسے کہا کہ رورل اور انڈیولپڈ ہیں تھوڑا سا ایریاز، اور یہ کتنا پرسنٹ بنتا ہے؟ مطلب ٹنڈو آدم میں کتنا علاقہ جو ہے ڈیولپڈ ہے جہاں پر انٹرنیٹ وغیرہ یوز کر رہے ہیں ایزیلی، اور کتنا جو ہے انڈیولپڈ ہے جہاں پر لوگوں کی رسائی نہیں انٹرنیٹ تک؟ دیکھیں سر، ٹنڈو آدم کی اگر بات کی جائے تو جو مین جو سینٹر ہے نا، جیسے یہ جو آپ نے دیکھا ہوگا محمدی چوک ہو گیا یا جمن شاہ، یہ جو پورا مطلب کہ سرکل آ رہا ہے، یہ مطلب اس کے اندر ایسا ہے کہ کافی جو لوگ جو ہے نا وہ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں۔ باقی جی اگر آپ گاؤں میں جائیں، گاؤں میں 1 سے 2 بندے ہوں گے مطلب کہ جو وہی جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جو مطلب کہ یونیورسٹی کے اندر ہوتے ہیں، ان کو پتا ہوتا ہے ان چیز کا، باقی اور کسی کو پتا نہیں ہوتا۔ مطلب کہ 8 بجے کے بعد وہاں پہ رات ہو جاتی ہے۔ صحیح، تو صبح کتنے بجے وہاں پر کام شروع ہوتا ہے؟ تقریباً پہلے تو ہو جاتا تھا 9 سے 10 بجے تک، تو ابھی تو آپ کو پتا ہے کہ 7 بجے جو ہے نا بند کرنی پڑتی ہے، تو لوگوں کی کوشش یہی ہے کہ فجر پڑھ کے نا پھر آہستہ آہستہ کھلنا شروع، مطلب کہ 8:30 9 بجے تک یہاں پہ کاروبار اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ صحیح، ٹھیک۔ ابھی لوگوں کی یہی کوشش ہے کہ جتنی جلدی جو ہے نا دکان کھولی جائے تو بہتر رہے گا۔ اچھا، کاروباری حوالے سے میں ایک کچھ چیز پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جس طرح سے کووڈ-19 کی وبا پھیل گئی تھی اور راشن ڈسٹریبیوشن وغیرہ کیا جا رہا تھا،
وہاں پر اب کیسی صورتحال ہے کووڈ-19 کے حوالے سے کہ وہاں راشن وغیرہ، کیونکہ لاک ڈاؤن بھی ختم ہو چکا ہے اور مختصر ہو گیا ہے، یا آپ کچھ دنوں میں اس کو محیط کر دیا گیا ہے، تو ابھی پریزنٹ سچویشن کیا ہے؟ سر اب کچھ بہتر ہے. دیکھیں پہلے تو صرف لاک ڈاؤن ہی تھا، سب کچھ چیزیں بند تھیں، لیکن اب کچھ کھلا ہے تو کچھ جو ہے نا عوام کی بھی جو ہے نا نااہلی ہے کہ وہ مطلب پریکاشن فالو نہیں کرتے. پھر جو گورنمنٹ آپ کو پتہ ہے کہ پھر وہ نہیں مانتی اس چیزوں کو، تو اسی لیے جو ہے نا سیٹرڈے اور سنڈے لاک ڈاؤن کیا گیا ہے. اور اس کے علاوہ جو راشن کی جو بات رہی، تو پہلے تو آپ کو پتہ ہے بالکل ہی لاک ڈاؤن تھا، تبھی جو ہے نا لوگوں کو راشن کی ضرورت تھی. لیکن اب جو ہے نا 4 سے 5 دن لوگوں کو مل رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو مختلف فیکٹریز ہیں اور ریسٹورینٹ ہیں وہ بھی 7 بجے تک کھلے ہوئے ہیں. تو ابھی جو ہے نا لوگوں کا کیا کہتے ہیں کہ راشن کی اتنی ضرورت نہیں ہے لوگوں کو. صحیح، اب یعنی کچھ جو ہے نا معاشی طور پہ بہتری ہو آ سکتی رہی ہے، ہے. لیکن ابھی کچھ بالکل اچھا، اس میں مجھے بس یہ آخری عوام سوال. کو چاہیے. جی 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 کہیے. بالکل، بولے. میں کہہ رہا نہیں، ہوں کہ اس کے ساتھ اگر گورنمنٹ نے 4 سے 5 دن کا مطلب کہ ریلیف دیا ہے لوگوں کو، تو عوام کو بھی چاہیے مطلب کہ پریکاشن فالو کریں کہ 7 بجے جو ہے نا لاک ڈاؤن کر دیں اور ماسک وغیرہ پہنیں اور پریکاشن فالو کریں، سینیٹائزر یوز کریں اور بھیڑ میں نہ جائیں، تو بہتر ہوگا ان کے لیے. اچھا، یہ میرا آخری سوال ہے کہ آپ سے کہ مجموعی طور پر آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کووڈ-19 کے اسباب میں عوام میں بہتری آ رہی ہے، کیسز زیادہ رپورٹ ہونا بند ہو گئے ہیں، یا ابھی بہتری نہیں آئی؟ سر ایسا سمجھ لیں کہ تھوڑی کہیں کہ تھوڑی بہت بہتری آئی ہے. ٹنڈو آدم کے اندر اگر دیکھا جائے جیسے کیسز آئے ہیں، تو لوگ جو ہے نا گھروں تک شروع کے اندر جو ہے نا کافی جو ہے نا محدود ہو چکے تھے، اور ابھی بھی جو ہے نا وہ بھیڑ کے اندر نہیں جاتے ہیں. اور 7 بجے تک ہمارے پاس یہاں لاک ڈاؤن ہو جاتا ہے، سب صحیح اپنے گھروں کے اندر ہی ہوتے ہیں. صحیح. میں ویورز جو ٹنڈو آدم کے ویورز ہیں، جو رہائشی ہیں، ان کو بتانا چاہوں گا کہ نارملی جو ہم جن سے معلومات لیتے جا رہے ہیں اور پوچھتے جا رہے ہیں، تو ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کیونکہ جو اربن ایریاز ہیں جو ڈیولپڈ ہیں، وہاں زیادہ یہ مقدار میں پائے جاتے ہیں کووڈ کیسز. اور نارملی جو سندھ کے وہ اضلاع جو دیہی علاقے ہیں، وہاں تک اتنی پہنچ یا اتنی پھیلاؤ نہیں ہوا ہے، جس کی وجہ سے جہاں ہم معلومات لیتے جا رہے ہیں اور آپ تک پہنچاتے جا رہے ہیں، تو ہمیں یہ فگر سامنے آ رہی ہیں. جیسے کہ آج ہم نے سانگڑ کے حوالے سے بات چیت کی. ٹنڈو آدم اس کا ایک شہر ہے، تو ٹنڈو آدم میں کچھ اراؤنڈ 30 کے لگ بھگ، جی آصف، 30 کے، اگر میں غلط نہ ہوں تو 30 کے لگ بھگ کیسز شروع میں رپورٹ ہوئے تھے، اور اس میں بہتری آ رہی ہے. اور ایک خبر کے مطابق تالکا ہاسپٹل کے اندر بھی کچھ 18 ممبر جو ہیں کووڈ پازیٹیو پائے گئے تھے، جو کہ امید ہے کہ اس میں بہتری آئی ہوگی. جی، اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے کوئی؟ جی بالکل سر، یہ اپڈیٹس ہیں، اور بالکل یہ جو رپورٹ آپ کو ملی ہے بالکل صحیح رپورٹ ہے، اور ایسا ہوا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کافی جو ہے نا پہلے سے بہتری آئی ہے. چلیں، بہت بہت شکریہ آصف، آپ نے ہمیں ٹنڈو آدم سے جوائن کیا. ہمارا وقت پورا ہوا چاہتا ہے. میں اب آنے والی نشست میں انشاءاللہ ہم سکھر کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے، اور اس تمام ڈسکشن کا یہ ہم نے سمر اپ کرتے ہیں کہ جو لوگ ٹنڈو آدم کے رہائشی ہیں اور اگر وہ کووڈ ٹیسٹ کرانا چاہتے ہیں تو وہ پرائیویٹ لیبارٹریز سے ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. جیسا کہ آصف نے بتایا ہمیں کہ ٹنڈو آدم کے تالکا ہاسپٹل میں یہ فیسلٹیز تھوڑی سی ان کی بہتر نہیں ہے، جو کہ حکومت کو چاہیے بہتری لائے ان سروسز میں. اور اس کے علاوہ جو لوگ حیدرآباد آ کر ٹیسٹ کرا سکتے ہیں، ان کے لیے میں آپ کو بتاتے چلوں کہ تالکا ہاسپٹل قاسم آباد، بٹائی اسپتال لطیف آباد، اور لیاقت میڈیکل ہاسپٹل، اور اس کے علاوہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں یہ کووڈ ٹیسٹ ہو رہے ہیں، جو کہ جن کو ٹیسٹ کرانے ہیں ان سے رجوع کر سکتے ہیں. میں شکر گزار ہوں آصف کا کہ انہوں نے ٹنڈو آدم سے مجھے جوائن کیا. سید عامر حسین شاہ، آپ نے کراچی سے جوائن کیا. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.